इस अफसाने का उन्वान है आखिरी दिन। आखिरी दिन ये मेरा रफ वर्क है, लेकिन इसमें मैं कंपोज करके इसमें चेंजेस कर चुकी हूँ। तो कंपोजिंग में फेसबुक पे वो मौजूद है और मेरे गूगल अकाउंट पे। मैं 9 जनवरी को पैदा हुई और 25 जुलाई को लगभग 90 साल की उम्र में फौत हो गई। मुझे याद है उस दिन मैं अपने आबाई मुल्क बरतानिया में नहीं थी, जो मेरी वफ़ात का दिन था। मैं अपने दोनों बेटों के हमरा अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में पिछले एक हफ्ते से मौजूद थी। ये कुदरत का इत्तेफाक था कि हम तीनों माँ बेटों को एक ही हफ्ते न्यूयॉर्क में मुख्तलिफ कामों की नौयत से जाना था। लिहाजा हमने पूरे एक हफ्ते की छुट्टियाँ एक साथ ले ली। मैंने 2 रोज़ पे मबनी उर्दू कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। मेरा बड़ा बेटा अपने किसी लेक्चर के लिए आया हुआ था और छोटा अपनी खेलों के सिलसिले में। हम तीनों ने वो हफ्ता बहुत अरसे बाद एक साथ गुजारा और बहुत खुश हुए। मुझे बात बात पे खुशी का एहसास होता, कदम कदम पे तहफ़्फ़ुज़ का और बेपनाही में पनाह का। मुझे उठते ही अपने बेटों के चमकते चेहरे देखने को मिलते और मैं फूले ना समाती। मुझे कदम कदम पे वो दिन याद आते जब मुझे सारा दिन इन्हें खिलाने पिलाने की फ़िक्र होती। इसी तरह से वो आज मेरी फ़िक्र कर रहे थे। मैं अपनी उम्र के मुकाबले में खासी चाको चौबंद और तवाना थी और मेरा वज़न भी करीबन 50 किलो के करीब था। हम न्यूयॉर्क घूमते, रंग बिरंगे होटलों में जाते, यहाँ तक कि एक दिन हम तीनों पब भी चले गए, जहाँ सब हमें देखकर हैरान हो गए और हम कुछ देर बाद ही हाथों में हाथ डालकर वहाँ से रुखसत हो गए। सरखुशी का एक नशा था जिससे मैं सरशाद थी और बिन पिए हालत खमार में थी। कितने अरसे बाद हम माँ बेटों को एक साथ वक्त गुजारने का मौका मिला। उनके बचपन से नौजवानी तक का एक एक लम्हा मेरी आंखों से गुजर रहा था और मैं दिन ब दिन जवान होती जा रही थी। न्यूयॉर्क में हमारा एक दिन का क़याम और रह गया था और बेटों से जुदाई का तस्वुर मुझे परेशान किया जा रहा था। अगरचे हम तीनों लंदन में क़याम पजीर थे, मगर हम तीनों अपने अपने घरों में थे। इनकी अपनी खूबसूरत ज़िंदगी थी और मेरा ज़्यादा वक्त हस्बे मामूल लिखने पढ़ने में गुजर जाता। हफ्ते में 2 बार मेरे बेटे मुझसे मिलने आते और हम दुनिया जहाँ की बातें करते। हम तीनों अच्छे दोस्त थे और वो दोनों अच्छे तनकीद नगार। मैंने अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन से एक दिन पहले अपने बेटों के लिए बहुत सारी ख़रीदारी की और इन्हें इसका बिल नहीं चुकाने दिया, अगरचे वो बज़िद थे। एक खूबसूरत पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में खाना खाया और शाम को एक खूबसूरत पार्क में चले गए और तीनों मिलकर बत्तखों को ढेरों ब्रेड तोड़ तोड़ कर खिलाते रहे और मैं उनके बचपन के दिन को याद करती रही। जब हम इल्फर्ड के वैलेंटाइन पार्क में तकरीबन 10 ब्रेड के पैकेट ले जाते और इन बत्तखों को खूब खिलाते। बत्तखों को उनके हिस्से का रिज़्क़ खिलाते हुए अगरचे हम इन पर कोई एहसान नहीं करते, मगर फिर भी वो खुशी से फूले न समाते। देखते ही देखते कितना वक्त गुजर गया पता ही नहीं चला। एक लम्हे के लिए तो ऐसे लगा जैसे कि पाँव के नीचे से ज़मीन घूम गई और लंदन से न्यूयॉर्क की झील आ गई, मगर वक्त वहीं का वहीं रुक गया। औलाद कितनी ही जवान क्यों न हो जाए, वो माँ के लिए उसके पेट से पैदा होने वाला खून का लोथड़ा ही रहती है, एक बेबस मासूम सा नन्हा सा जिसे भूख लग रही होती है, जो रो रहा होता है। वक्त के साथ साथ औलाद समझती है कि वो रोएगी नहीं तो माँ समझेगी बेटे को भूख नहीं लगी, मगर ये सिर्फ औलाद का वहम होता है। माँ का पेट भरा हुआ भी हो तो औलाद की प्यास की शिद्दत उसे बिलकना सिखा देती है और उसकी भूख का दर्द उसे अंदर से खोखला कर देता है। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं झील के आंसुओं से मुंह छुपा के पीछे मुड़ी तो मेरे बेटों को झील ने बत्तख ने इशारा कर दिया। वो पीछे मुड़े और मेरे आंसू साफ किए। मुझे वो वक्त आया जब लंदन के एक बहुत बड़े कोर्ट ने मुझसे मेरी औलाद छीन के किसी और के हवाले कर दी। 2 साल की जुदाई के आंसू रंग लाए, न दिन रात की दिल से निकलती दुआएं, और मैं मुकदमा हार गई। मेरे दिल में वो दिन याद करके एक जोर का दर्द उठा और मैं लड़खड़ा गई। मेरे आंसू थम गए और झील के आंसू रवां हो गए और मेरे दोनों बेटे, वो खुद मेरी दोनों आंखों से टपके 2 आंसू बन गए और मेरे चेहरे पे गिरने लगे। किसी ने एम्बुलेंस को फ़ोन किया तो किसी ने मेरे बेटों को दिलासा, किसी ने मुझे थामा तो किसी ने मेरा दिल, और बस मैं बेहोश हो गई। जब आँख खुली तो मैं अस्पताल के बिस्तर पे थी। मुझे होश आ चुका था मगर गनूदगी का आलम तारी था। मैंने आँख खोली तो अपने दोनों बेटों को मुस्तरिब पाया। वो मेरी तरफ लपके। मैंने उनके सर पे हाथ फेरा। यशम जो मेरा बड़ा बेटा है, उसके आंसू मेरी दाएं गाल पे टपके तो राहम के आंसू मेरी बाएं गाल पे। मैंने उन दोनों के हाथ अपने हाथों में थामे और फिर बेहोश हो गई।
یا شاید میں نیند میں تھی اور سو گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں ہسپتال کے کسی اور کمرے میں تھی۔ میری نظر کھڑکی پہ پڑی تو خوبصورت سا درخت دکھائی دیا۔ کمرے میں ایک ڈاکٹر موجود تھا اور 2 نرسیں اور میرے والدین۔ ڈاکٹر مجھے جاگتا دیکھ کے چونکے تو میں اپنے والدین کو دیکھ کے چونک پڑی۔ اتنے میں میرے دونوں بیٹے میرے سامنے نمودار ہوئے جنہیں میں اوڑ سے دیکھ نہ پائی تھی۔ کمرے میں افراتفری کا عالم تھا۔ میں نے ڈاکٹر کی طرف دیکھا، اس نے میرا ہاتھ تھاما اور بولا، آپ آج ٹھیک ہو جائیں گے اور ہم آپ کو آج ہسپتال سے فارغ کر دیں گے۔ آپ اپنی فلائٹ پکڑ سکتی ہیں، ابھی بہت وقت ہے۔ میں نے ڈاکٹر سے کہا، نہیں، وقت تھم گیا ہے، میرے والدین آ چکے ہیں۔ ڈاکٹر نے مجھے دیکھا، میں اپنے آنسو نہ روک پائی۔ میں نے ایک نظر سے اپنے والدین دیکھے تو دوسری نظر سے اپنے دونوں بیٹے۔ ایک طرف جدائی ختم ہونے والی تھی تو دوسری طرف اس کا آغاز ہونے والا تھا۔ ایک طرف فنا تھی، ایک طرف بقا۔ ایک طرف جسم تھا تو ایک طرف روح۔ ایک طرف میں ماں تھی تو دوسری طرف مامتا۔ ایک طرف بیٹی تھی تو دوسری طرف ماں۔ میرے بیٹے چیخ پڑے، مجھے کہا، ایسا مت کہو، یہاں کوئی نہیں ہے، ہم سب واپس جا رہے ہیں۔ میں نے بیٹوں کی طرف دیکھا، آنکھوں سے گرتے آنسوں سے انہیں دیکھا اور میں نے انہیں کہا، اب وقت نہیں ہے، واپسی پہ میرا صندوق جہاز کے نیچے والے حصے میں ہوگا، گھبرانا نہیں۔ کھڑکی والی سیٹ پہ بیٹھ کے باہر کی طرف دیکھنا، میں بادلوں میں ہوں گی۔ وہ رو پڑے، وہ اس صدمے کے لیے تیار نہ تھے اور نہ میں تیار تھی۔ میں نے انہیں کہا، میں اپنے جسم کے تمام اعضاء میڈیکل سائنس کو تحفتاً دے چکی ہوں، انہیں میری چیز پھاڑ کرنے دینا، جو بچ جائے وہ لے لینا۔ میرے بیٹے روئے مچلے، مگر کہاں سنبھلے۔ میں جس موڑ پہ کھڑی تھی وہاں میں ان کے دلوں کی دھڑکن سے نکلنے والی دعاؤں کو سن رہی تھی، خون کے قطروں سے ٹپکنے والی التجاؤں کو سن رہی تھی، ہونٹوں پہ رکھی دعاؤں کو پڑھ رہی تھی اور آنکھوں سے ٹپکنے والی بے بسی کے آنسوؤں پہ رکھی مسکینی کو دیکھ رہی تھی۔ وہ 2 تھے مگر ان کی دعائیں ایک تھیں، التجائیں ایک تھی اور بے بسی کی پکار ایک تھی۔ ان دونوں کے جسم کا ایک ایک حصہ سراپائی دعا تھا۔ ماں سے بیٹوں کی محبت کا یہ رنگ تو میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا۔ اگر کوئی ماں یہ سب دیکھ کے زندہ رہ پاتی تو وہ اس منظر کو اپنی سانسوں کو حرف بنا کے بھی لکھنے کی کوشش کرتی تو نہ لکھ پاتی، اور اگر لکھ پاتی تو وہ کوئی ماں اسے پڑھ کے جی نہ پاتی۔ کون کہتا کہ بیٹے ماں سے محبت نہیں کرتے؟ کون کہتا کہ وہ جوان ہو کر بے پرواہ ہو جاتے ہیں؟ کون کہتا کہ دنیا جہاں کی ذمہ داریوں کو نبھاتے ان کے اندر کا بچہ مر چکا ہوتا ہے، جو ماں کے بنا اپنے جسم کی غلاظت بھی صاف نہیں کر سکتا؟ میں نے ڈاکٹر کی طرف دیکھا، اپنے بیٹوں کو گواہ بنا کے اسے کہا، میری آنکھیں کسی امریکی بچی کو دے دینا۔ میں ہمیشہ اس امریکہ میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتی تھی، اس کے بارے میں لکھنا چاہتی تھی، ہو سکتا ہے میں اپنے مرنے کے بعد اس کی آنکھوں سے یہ خوبصورت امریکہ دیکھ سکوں۔ ڈاکٹر پریشان ہو چکا تھا اور نرسیں بھی، کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ میں نے اپنے ماں باپ کو دیکھا، وہ میرے بیٹوں کے ارد گرد ان کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے انہیں دلاسا دینے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ ان کی آنکھوں میں آنسوؤں کا ایک طوفان تھا اور میری روح اس طوفان میں ڈوبتی جا رہی تھی، آنکھیں دھندلاتی جا رہی تھیں۔ وہ فرشتے آ چکے تھے اور میں زیر لب کلمہ پڑھ رہی تھی، اونچی آواز میں، یہ سوچ کر نہیں پڑھا کہ کوئی کہیں یہ نہ کہتے کہ امریکہ کے ایک ہسپتال کے ایک بستر پہ ایک مسلمان شاعرہ کلمہ ادھورا چھوڑ گئی۔ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ اب یہاں 2-3 بڑے افسانے کے تنقید نگار ہمارے ناصر سمینا کی اس تقریب پر اچھا ہے، آپ کا تصور بڑا، امیجنیشن بڑا امیجنیشن بڑا اچھا، یعنی آپ کی جو ماں کی کیسے ہوں گے؟ جو ماں کا ضرور نہیں، یہ افسانوی ہے، افسانے افسانوی طرز۔ ماں دیکھیے اس میں آبیتی کا کافی عنصر ہے۔ بالکل اس بچی کی دونوں بچے چھین لیے گئے تھے، جس پر یہ بار بار ان کی، مگر اس کو اس افسان کی، یعنی اب خدا کا شکر ہے کہ والد کے پاس، ورنہ یہاں کونسل لے لیتے، گورنمنٹ لے لیتی کونسل ایک بار جب لینے میں 3 تو بچے وہ بہت مصیبت ہوتی ہے، وہ پھر کسی کے ہاتھ میں بھی نہیں آتے۔ وہ کسی کے نہیں، بلکہ اس کے پیچھے زیادہ میری پوری ریسرچ سے سن لیجیے جی گا۔ جی، کرسچن مشنریز جو ہیں کام کرتی ہیں، آخر 2 سال کے بعد کونسل پرماننٹ کیئر کا، اڈاپشن کیئر کا